चौधरी मोहम्मद इलियास, चौधरी मोहम्मद इलियास, ये चौधरी मोहम्मद इलियास है, लोटा इमरान खान की फोटो को देके और उसकी जो निशान है उसको देके, चारपाई उसका निशान है, पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन लड़ा है ये। और अभी भी उसकी वेबसाइट देके, फेसबुक देके तो पीटीआई के लोग हैं उसके ऊपर। जो मियां चन्नू सी पीर ज़हूर हुसैन कुरैशी, ये उसका पोस्टर है, ये उसका पोस्टर है। ये लोटा मियां साहब ये लोटा नहीं है, ये किसने आपको वोट दिया है? एक और लोटा नहीं बल्कि ये तो लोटी है, ये लोटी है। ये देखे, ये औरंगजेब कच्ची है कि किच्ची है? ये औरंगजेब कचरा है, ये औरंगजेब कचरा है। ये किसके? इसका निशान है हुक्का और पीटीआई की टिकट पे ये है। अच्छा, ये है मेरा ख्याल में इसकी तो अगर वजन करे तो 1-2 मन का वजन होगा। असद कैसर साहब, चौधरी उस्मान अली, असद कैसर साहब, चौधरी उस्मान अली, अल्फाज का चौधरी उस्मान अली, ये लोटा है, इसका मोर निशान है। असद कैसर साहब, एक गुजारिश है जी, अल्फाज का चुनाव सही रखें। ऑनरेबल मेंबर के लिए कचरा, इसका लफ्ज हम एक्सपंज करते हैं प्लीज। मैंने और कुछ नहीं कहा। ये बताए ना, ये चौधरी उस्मान अली, मियां साहब को बताओ, दिखाओ कि ये लोग हैं जो तुम्हें वोट दे गए हैं। ये ऑर्डर इन द हाउस। और ये मुबारक जेब है, ये मुबारक जेब है, मुबारक जेब। ये कहते ये पीटीआई का टिकट है, ये पीटीआई का टिकट है, पीटीआई का टिकट। ये देखे, अभी बताएं स्पीकर साहब, मियां शहबाज शरीफ साहब से पूछो कि तुम्हें जो 5 वोट मिले हैं वो आपने खरीदी हैं, आपने एयरपोर्ट पर दिए हैं, आपने खरीदी है। आपने इस कानून साजी का जो जिस तरह तूने कानून साजी किए, तुमने इस मुल्क की जमहूरियत को जो हमने शेम जमहूरियत, ये शेम डेमोक्रेसी, और तुमने जमहूरियत के नाम पे काला डब्बा डाला है। ये कानून साजी नहीं है। और मैं आपको एक और बताऊं, ये हमारा आदिल बाज़ई, मैं स्पीकर साहब से भी गिला करता हूं, आदिल बाज़ई का ये इलेक्शन, ये आदिल बाज़ई का इलेक्शन कैंपेन का पोस्टर है। ये हीरो है। इसको जो है, इसकी जो कागजात इलेक्शन कमीशन में दाखिल की गई, ये नाजायज तौर पर गलत दस्तखत के थ्रू इलेक्शन कमीशन में उसको मुस्लिम लीग का दिखाया गया। तो इसका ये प्लाजा है स्पीकर साहब, ये इनका प्लाजा है, इनके प्लाजे को तोड़ा गया, बिलियन रुपए का प्लाजा है इसका, इसको तोड़ा गया। ये बताएं, मुझे बताएं, इस तरह जो हमारे साथ जो, अच्छा 2 सेनेटर साहबान, वो चूंकि इस हाउस की नहीं है, हमें शर्म आती है, हम अपने आप को पार्लियामेंटेरियन कहते हैं, हमें शर्म आती है, हम कहते हैं कि इस मुल्क में जमहूरियत है, हमें शर्म आती है। ये जमहूरियत नहीं, इसमें तो आप जब डंडे के जोर पे, आप बंदूक के जोर पे आप फिर, और ये पार्लियामेंटेरियन, ये पार्टियां कहती है कि हमने करवाया, वह तुमने क्या करवाया, और जिसने किया उसने किया, तुम्हारा कोई रोल नहीं है, तुम्हारा कोई रोल नहीं है, जोर और जबरदस्ती से किया है। जनाब स्पीकर, सबसे पहले मैं समझता हूं, नंबर 2, ये गैर कानूनी कानून साजी हुई है। मैं पूछना चाहता हूं, ये सेनेट फेडरेशन यूनिट है, इसमें तमाम सूबों की बराबर की नुमाइंदगी होती है, इसमें तमाम सूबों की बराबर की नुमाइंदगी होती है। जो खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी नहीं है इसमें, मुझे बताओ क्या सेनेट पूरा है? जो ये आइन की खिलाफ वर्जी नहीं है कि एक सूबे को आपने हक रायदही से महरूम रखा, एक सूबे को आपने जो उसका हक था उससे महरूम रखा, और उस पे कहते हैं। और दूसरी बात, ये असेंबली भी
فیڈریشن کمپلیٹ ہی نہیں ہے سر. فیڈریشن کمپلیٹ ہی نہیں ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اسمبلی، جناب اسپیکر، یہ اسمبلی بھی اس وقت نامکمل ہے. خواتین کی سیٹیں جو تحریک انصاف کا حصہ بنتی تھی اور تحریک انصاف کا حق بنتا ہے، ابھی تک وہ خواتین کی جو حق ہے وہ نہیں دیا جا رہا ہے. مائنارٹی کا ہمیں حق نہیں دیا جا رہا ہے. تو نہ قومی اسمبلی پورا، نہ سینٹ پورا. تو آئین سازی ہوتی ہے، قانون سازی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ جمہوریت ہے، جمہوریت کی پتہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جمہوریت کا شکست ہے. پاکستان میں جمہوریت ہار گئی ہے. پاکستان میں جمہوریت ہار گئی ہے. یہ جو آپ کہتے ہو کہ ہم نے آئین پاس کر کے بہت بڑا کام کیا شاید تاریخ میں، میں اس لیے میں پیپل پارٹی سے زیادہ گلہ کرتا ہوں کہ جو ذوالفقار علی بھٹو کا تحفہ تھا 1973 آئین، اس کی جو قانون سازی جس طریقے سے ہوا، اس نے تمام حدیں پلان کی. اس نے کوئی اخلاقی حد نہیں چھوڑا. اس نے چادر چاردیواری کو پامال کیا. خواتین کی بے حرمتیں ہوئی، لوگوں کے گھر مسمار ہوئے. اور اس کے باوجود یہ پتہ کر کے بھائی اگر آپ نے کرنا ہے تو ڈیبیٹ کرواؤ، تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ رکھو، اس کے اوپر جو نا بڑے بڑے ڈسکشن کرواؤ، سیمینار کرواؤ. ظلم اور جبر سے کوئی قانون سازی ہم نہیں مانتی. نمبر 2، جناب اسپیکر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، جس صوبے سے ہمارا تعلق ہے اس صوبے کی جو اسلام آباد میں کے پی ہاؤس ہے اس کے اوپر حملہ کیا گیا، اس کے اوپر جو ہے نا ریٹ کی گئی اور اس کی تقدس کو پامال کیا گیا. کیا یہ ملک ایک قانون کے تحت چلتا ہے، آئین کے تحت چلتا ہے، یا یہ ملک جو ہے نا یہ انہوں نے ایک راجواڑہ بنایا ہے، انہوں نے ایک جنگل بنایا ہے، بنانا ریپبلک بنایا ہے کہ یہ نہ کسی قانون کو مانتے ہیں، نہ کسی آئین کو مانتے ہیں، نہ کسی کی ٹیریٹری کو مانتے ہیں. آئین نے تو بالکل واضح کر دیا ہے کہ تمام صوبے جو ان کی فیڈریٹنگ یونٹ ہے اس کی یہ قانون سازی اور یہ جو آئینی امینڈمنٹ ہوئے، جو کنسٹیٹیوشن امینڈمنٹ پاس ہوئے ہیں. اجی صاحب ایک منٹ بھی ڈسٹرب کی پلیز. جو کنسٹیٹیوشن امینڈمنٹ پاس ہوئے ہیں، میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا کوئی قانون سازی ایسی بھی ہوتی ہے؟ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں جو قانون سازی ہوئی ہے، جو امینڈمنٹ لائے گئے ہیں، یہ انتہائی امورل، ان ایتھیکل اور انلیگل طریقے سے یہ قانون سازی ہوئی ہے، یہ امینڈمنٹس ہوئی ہیں. جناب اسپیکر، اس وقت جو ہمارے ایم این ایز، جو پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ایم این ایز ہیں، ہر ایک کی اپنا اپنا داستان ہے. اور خاص کر پنجاب کے جو ہمارے ایم این ایز ہیں، جس طرح انہوں نے جبر، تشدد اور رشوت اور بہت بڑی بڑی برائب کا مقابلہ کیا اور کھڑے رہے اپنے لیڈر کے ساتھ، میں اپنے ایم این ایز کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. مجھے سمجھ نہیں کہ اتنی بڑے پیمانے پر گھروں کی چادر چاردیواری کا تقدس پامال کیا گیا، خواتین تک کو بے عزت کیا گیا، بچوں کو اٹھایا گیا، اور صرف یہ نہیں، اس سے ہر طریقے سے، ہر ظلم سے یہ کوشش کی گئی کہ ووٹ لیا جائے. جناب اسپیکر، کیا قانون سازی اس طرح ہوتی ہے؟ مجھے تو پیپل پارٹی کے کردار پہ اور بلاول بھٹو صاحب کے کردار پہ بڑا مجھے افسوس ہے کہ کس طرح ایک جمہوری پارٹی اپنے آپ کو جمہوریت کا چیمپئن کہنے والے اس قسم کے ایمنڈ میں حصہ دار بنے، اس ظلم اور جبر کے معاملے میں وہ حصہ دار بنے. مجھے افسوس ہے اس بات پہ. اس لیے افسوس ہے کہ بتائیں کہ جتنے یہ جو ہمارے ایم این ایز بیٹھے ہیں، سب کے کاروبار بند، ان کے گھروں کو مسمار کیا گیا، ان کی جائیداد پہ قبضے دلائے گئے. اور ابھی یہ بھی پتہ چلا ہے، ہمارا ایک ایم این اے حاجی امتیاز صاحب، ان کی زمینوں پہ بھی ناجائز قبضہ کیا گیا.
उनके घर को तोड़ने के लिए कोशिश की गई। तो क्या ये जमहूरियत है? क्या ये कानून साजी है? क्या इस तरह? और फिर जो है इसके ऊपर बड़े फख्र से कहा जाता है। शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि इसमें कोई लॉट आउट नहीं है। वो कहते हैं कोई लॉट आउट नहीं है, ये तो आजाद थे। तो मियां साहब तो या इस सीट पे बैठे हैं या तो झूठ बोल रहे हैं या इतनी लाइल्म है। अगर झूठ बोल रहे हैं तो भी वो उस ओहदे के काबिल नहीं है, और अगर इतना लाइल्म है तो भी वो अपने उस ओहदे के साथ ज्यादती कर रहे हैं। जनाब स्पीकर, जो लोटा एमएनएज ने वोट दिया है, मैं उनकी इलेक्शन की पोस्टर आपके सामने रखता हूं। ये है